बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नवाज शरीफ एक वो नाम जिसके नाम का सिक्का चलता था इस मुल्क में, और फिर चाहे वो वजीर आजम की कुर्सी में हो या ना हो, इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता था। खुसूसन लाहौर को तो नवाज शरीफ का किला समझा जाता था, जिसमें नवाज शरीफ तकरीबन नाकाबिले शिकस्त था। और ये ज्यादा पुरानी बात नहीं है। 2018 के इलेक्शंस में, जिसमें इमरान खान अपने अरूज के सफर पर था, और इसमें नवाज शरीफ भी इमरान खान का एक मजबूत कंटेंडर समझा जाता था। 3 बार इसकी हुकूमत को टेन्योर पूरा नहीं करने दिया गया, जिसमें मुल्क की अवाम का कहीं ना कहीं सिंपैथीज नवाज शरीफ के साथ भी होती थी। बेशक तीनों बार अपने वोटरों को ये यहां छोड़कर खुद भाग गया, जैसे इस मुल्क को इसने अपनी जाती दुकान समझा हो, जिसमें कुछ कमाई के आसार नजर आते हैं तो फिर ये इस मुल्क में दोबारा तशरीफ ले आता है। जब नीयत इस तरह की कारोबारी टाइप हो तो अल्लाह कहाँ इज्जत और कामयाबी नसीब फरमाता है। और जो वक्ती इज्जत और कामयाबी इसको मिली, वो महज एक आजमाइश और इम्तहान था, जिसमें यह नवाज शरीफ बुरी तरह नाकाम हुआ है। एक आर्मी जनरल जनरल जिलानी की पैदावार ये नवाज शरीफ बहुत जल्द ये भूल गया कि पाकिस्तान के आर्मी का ही ये लगाया हुआ पौधा है। और बहुत जल्द इसने अपना बयानिया एंटी इस्टेब्लिशमेंट बनाना शुरू कर दिया, क्योंकि इसकी हर चोरी और हर डाके पर पाकिस्तान की कंप्यूटेड इंटेलिजेंस की नजर होती थी, जिस पर इसको अक्सर वार्निंग्स दी जाती थी। लेकिन जो एक लत पड़ जाती है वो कहां आसानी से छूटती है। इस लत से मजबूर होकर मियां साहब ने मुल्की खजाने से अपनी जेबें भरने का अमल जारी रखा, और पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट ने इसकी करप्ट हुकूमत को 3 बार इसी वजह से चलता किया। और सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, इंटरनेशनल रिपोर्ट्स इसकी चोरी के ऊपर पब्लिश की गई हैं, जिनमें पैनामा पेपर्स के एविडेंस और इवन फील्ड डिपार्टमेंट सरे फहरिस्त हैं। फिर इसके अलावा बेहिसाब वो दौलत जो मंजर यहां पर आ ही नहीं सकी। जब तक पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट इस सर्टिफाइड चोर को गर्दन से दबोचकर इसको काउंटेबल ठहराती थी, तारीख गवाह है कि पाकिस्तानी स्टैब्लिशमेंट की इज्जत और वकार पाकिस्तान की अवाम के अंदर बहुत ऊंचे दर्जे पर थी। और ऐसे करप्ट एलिमेंट्स के लिए हमारी इस्टेब्लिशमेंट को बिल्कुल सख्त फैसले करने चाहिए, जिनको हर मुहब्बे वतन पाकिस्तानी बहुत इनकरेज करेगा। नेचुरली ऐसे एक्शन के रिएक्शन में नवाज शरीफ का बयानिया एंटी स्टैब्लिशमेंट होने लगा, क्योंकि मियां साहब की नाजायज दौलत पर कोई उंगली उठाए मियां साहब को यह हरगिज गवारा नहीं। जाहिर है कि एक चोर चोरी के माल को लेकर बहुत पोजेसिव होता है। हमारी स्टैब्लिशमेंट ऐसे चोरों की गिरेबान पर हाथ डालकर अपनी इज्जत और वकार में बेपनाह इजाफा करती रही है, जिसकी वजह से स्टैब्लिशमेंट और मियां साहब के बीच में एक दरार आना बहुत ऑब्वियस था। ये अलग बात है कि इनके बीच की ये दरार किसी मुनासिब डील या किसी नौकरी की एक्सटेंशन के ना मिलने की वजह से थी। ये तो वो सच है जो तकरीबन 2 साल पहले अवाम पर ज़ाहिर हुआ। इससे पहले तो अवाम को बिल्कुल अंधेरे में रखा गया, और ये मासूम अवाम इस मिली भगत की हकीकत को जान ही ना पाई थी। पाकिस्तान में अब तक 4 मार्शल लॉज लग चुके हैं, जिनमें फौजी डिक्टेटर मुल्क के आइन को सस्पेंड कर देता था, और ताकत के बल पर बनाई गई हुकूमत को अवाम पर इंपोज कर दिया जाता था। माजी में जितने भी मार्शल लॉज पाकिस्तान में लगाए गए, उन्होंने पाकिस्तान में बहुत अहम पॉलिटिकल, सोशल और इकोनॉमिक इंपैक्ट्स डाले। और हमें पाकिस्तान की तारीख ये बताती है कि जब भी मार्शल लॉ लगाया जाता है, इसमें हमारे मुल्क के शहरियों को एक अलग तरीके से मॉनिटर किया जाता था, जिसमें शहरियों की फ्रीडम ऑफ स्पीच, जो कि हर शहरी का एक फंडामेंटल राइट ऑफ फ्रीडम है, इसको सस्पेंड कर दिया जाता है। प्रेस मीडिया को खास तरीके से कंट्रोल किया जाता है, जिससे आम शहरी में घुटन और गुलामाना सोच के जज्बात पैदा होते हैं। मुल्क की असेंबलीज और प्रेस को तकरीबन खत्म कर दिया जाता है। प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में खास किस्म की पाबंदियां इंपोज कर दी जाती हैं। आपने क्या बोलना है और क्या नहीं बोलना है, यह आपको मुल्क के हालात नहीं, मुल्क के चंद खास ताकतवर ओहदेदार बताएंगे, और इस पर अमल करना आप सब पर लाजम है। हुक्म अदूली की सूरत में सख्त रियासती एक्शन किया जाता था। यानी आप समझ लें कि जैसे आप दोबारा से अंग्रेज की गुलामी के दौर में चले गए हैं। यह सब एक शहरी की शख्सी आजादी को बहुत बुरी तरह डैमेज करता है। लोगों के कारोबार और माशी सरगर्मियों में ब्रेक आ जाता है। आम शहरी और छोटे कारोबारी तबका में इंस्टेबिलिटी आ जाती है। सरमायाकारी के शोबे में, जिसमें इन्वेस्टर्स हजरात बुरी तरह मुतासर होते हैं। ज़ाहिर है कोई भी ऐसे मुल्क में इन्वेस्टमेंट नहीं करता जहां कोई कानून और आइन ना हो, और मुल्क का आइन सस्पेंड कर दिया गया हो। इस तरह से फौज हुकूमत का कंट्रोल संभाल लेती है और मुल्क में मार्शल लॉ इंपोज कर दिया जाता है।
یہ وہ تھوڑی صورتحال ان مارشل لا ایرا کی بتائی گئی ہے جو ہمارے ملک میں 4 بار مسلط کیا جا چکے ہیں، اور ان چاروں مارشل لاز کی نواز شریف نے کھل کے مخالفت کی ہے، جس سے اس کے جمہوری ہونے کا بہت گمان ہوتا ہے، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ شاید نواز شریف اور اس کے حواری ابھی تک اس بات کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر پائے ہیں کہ وہ آج کون سی دنیا میں جی رہے ہیں۔ یہ ٹیکنالوجی، انفارمیشن اور فیکٹس ریویلنگ کا کون سا ایرا چل رہا ہے؟ یہ 2024 ہے۔ آپ کا دماغ ابھی تک 90s کی مکار اور سازشی سیاست میں ہی اٹکا ہوا ہے، اور آج کل ہمارے ملک پاکستان جو ظلم اور جبر کا بازار گرم کیا ہوا ہے، اور جس طرح ملک کے کمزور نہتے عوام پر اپنی طاقت کے بل پر ناجائز خواہشات کی تکمیل کے لیے جانوروں جیسا سلوک کیا جا رہا ہے، اس ظلم نے پاکستان کی تاریخ کے تمام مارشل لاز کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں، بلکہ اس کے پرخچے اڑا کے رکھ دیے ہیں۔ اس ظلم و جبر کے دور میں اس کا مکل نواز شریف نے اپنا سارا وزن ان ظالموں کے پلڑے میں ڈالا ہے جو یہ فسطائیت کر رہے ہیں۔ بلکہ یہ کہنا بھی غلط نہ ہوگا کہ نواز شریف ہی یہ سب کچھ کروا رہا ہے، کیونکہ ان سب کے نتیجے میں ملک کے سب سے جھرلو، فراڈ، جھوٹے، بددیانتی پر مبنی الیکشن ہونے جا رہے ہیں، جس کے نتیجے میں یہ سرٹیفائیڈ چور، کنوکٹڈ مجرم کو چوتھی بار وزیر اعظم بنایا جا رہا ہے، اور ان الیکشن کے نتیجے میں جو بھی وزیر اعظم آئے گا اس سے زیادہ پپٹ وزیر اعظم بھی اس وطن عزیز میں آج سے پہلے کبھی بھی نہیں آیا ہوگا۔ ذرا اندازہ کریں کہ ایسے نکمے اور نااہل وزیر اعظم جو اپنی مرضی سے ایک فیصلہ بھی نہ کر پائے گا، اس کے لیے بھی نواز شریف نے خود کو پیش کر دیا ہے، جس سے بخوبی اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ کس قدر دماغ سے فارغ ہے یہ شخص، اور کتنا بھوکا ہے یہ شخص اقتدار کا۔ 3 بار وزیر اعظم بننے کے باوجود چوتھی بار اس ملک کا بندر بننے کے لیے بھی خود کو پیش کیا ہے اس نے۔ دراصل اس کمعقل شخص نے اپنی جماعت اور اپنی لیگیسی پر ایسا خودکش حملہ کیا ہے جس کے بعد اس کی جماعت کا وجود ہی تقریباً ختم تصور کیا جائے گا۔ نواز شریف کی سیاسی جماعت ایک خاندانی جماعت ہے، اور اپنے خاندانی تسلسل کو لے کر آگے چلے گی۔ عمران خان کی پی ٹی آئی صرف عمران خان کے نام سے ہے، اس کے بعد اس جماعت کا کوئی مستقبل نہیں ہوگا۔ ہاں، لیکن جو شعور عمران خان نے ملک کی عوام کو دیا ہے وہ رہتے پاکستان تک ہماری نسلوں میں قائم رہے گا، اور اسی ایک کام کی وجہ سے عمران خان کو اس ملک کے محسن کے طور پر یاد رکھا جائے گا، اور یہی وہ عزت ہے جو اللہ سب کو نصیب نہیں کرتا ہے، جو کسی وزیر اعظم اور کسی چیف سے کہیں بڑھ کر ہے۔ بات ساری ایمان کی پختگی کی ہے اور اللہ سے لو لگانے کی ہے۔ ان نالائکوں کے لیے تو وزیر اعظم بننا ہی سب سے بڑی دنیا کی کامیابی ہے، اور اس ظالمانہ دور کے گزرنے کے بعد اس پارٹی اور نواز شریف کے بچوں کو کبھی وزیر اعظم بننا بھی نصیب نہیں ہوگا۔ اپنی اس حالت کا ذمہ دار نواز شریف خود ہے۔ فسطائیت اور ظلم کے اس دور میں اگر نواز شریف اس ظلم کو کریٹیسائز نہیں کر سکتا تھا تو ایٹ لیسٹ ان ظالموں کے پلڑے میں خود کو ڈالنے سے ہی پرہیز کر لیتا، یا ان فراڈ الیکشنز کا بینیفیشری اپنی سیاسی جماعت کو نہ بناتا، پیپلز پارٹی یا کسی اور جماعت کو آگے کر دیتا، اور خود کو تاریخ کے اس سیاہ ترین اور بدترین دور سے الگ کر لیتا جس سے پاکستان آج کل گزر رہا ہے، تو شاید اس کی سیاسی جماعت کو ایک نئی زندگی مل جاتی۔ لیکن نہیں، جس شخص نے ساری زندگی اقتدار کی ہوس میں گزاری ہو اور ہمیشہ ہمارے ملک پاکستان کا رخ صرف اقتدار کے حصول کے لیے کیا ہو، ایسے شخص سے اور کیا توقع کی جا سکتی ہے؟ نواز شریف اپنی زندگی کے جس حصے میں ہے، توبہ کرنے کی توفیق اس شخص کو کیا ہونی ہے؟ یہ تو دنیاوی سیاسی فیصلے اتنے بھونڈے طریقے سے کر کے جائے گا کہ جس کا خمیازہ اس کی سیاسی نسل کو بھگتنا پڑے گا، اور یہ نسل بھی اس کی خاندانی نسل ہی ہوگی۔ اس ظلم و جبر کا ساتھ دے کر اس نے ملک کی 90% عوام کا خود کو دشمن ثابت کیا ہے، اور یہ وہ عوام ہے کہ جس میں بچے، ٹین ایجرز، نوجوان بھی شامل ہیں۔ ان کے دلوں میں جو نفرت کا بیج یہ بے وقوف شخص بو گیا ہے، اس کی فصل اس کی اولادوں کو کاٹنا پڑے گی۔ اس دماغ سے فارغ شخص کو کوئی سمجھائے کہ سیاست تمہارے خاندان کا اڑنا بچھونا ہے، عمران خان کی پی ٹی آئی تو بس اس کی زندگی کے ساتھ ہی ہے، اور اسی وجہ سے اس کا کیا گیا ایک غلط فیصلہ آگے آنے والے وقت میں اس کی بیٹی یا اس کا نواسا جب اس کی پارٹی سنبھالیں گے ان کے گلے کی ہڈی بن جائے گا۔ آج کا یہ دور اور اس میں نواز شریف کے غلط فیصلے سے اس کا اپنا خاندان ہی اپنی سیاسی بقا کے لیے لا تعلقی کا اظہار کرے گا، اور یقین جانیے جتنا دنیاوی اور مادی چیزوں کے لالچ میں ڈوبا ہوا یہ خاندان ہے، اس کی نسل اس کی پارٹی کو ہولڈ کرتے ہوئے اس کے ساتھ اپنے تعلق کو چھپائیں گی، اور اپنی سیاست کی دکان عمران خان کے اصولوں کا راگ لاتے ہوئے چمکائیں گی۔
بالکل ویسے ہی جیسے نواز شریف نے جنرل ضیاء الحق کے کندھے پہ بیٹھ کر سیاسی دکان چمکائی اور آج کل اسی ضیاء الحق کو بدترین ڈکٹیٹر کہتا ہے۔ اس خاندان سے وفا کی امید رکھنا بالکل ایسے ہے جیسے آپ خود کو بہت گہرے دھوکے میں رکھ رہے ہوں۔ آپ سے انشاءاللہ پھر بات ہوگی، فی امان اللہ۔